पूरे मुल्क में सर्दियां ख़त्म होने के बाद बहार आती है, लेकिन इस्लामाबाद में बहार की बजाय पोलन आ जाती है। वजह सिर्फ़ और सिर्फ यही है कि जब इस्लामाबाद आबाद हो रहा था, तो यहाँ के बड़ों ने फ़ैसला किया कि इस जगह को जल्द से जल्द सरसब्ज़ बनाया जाए। तो जल्द से जल्द सरसब्ज़ बनाने के चक्करों में यहाँ पर जंगली जो शहतूत था, जिसे तूत कहा जाता है, उसकी यहाँ पर बड़े पैमाने पर शजरकारी की गई, जिसका नुकसान ये हुआ कि इस्लामाबादियों की एक बड़ी तादाद हर साल पोलन एलर्जी का शिकार होकर अस्पताल पहुंचना शुरू हो गई। अब फैसला ये हुआ इस्लामाबाद के अंदर कि बाकायदा तौर पे वो जो जंगली तूत जिसे पेपर मलबरी कहा जाता है, उसको ख़त्म किया जाएगा और उसकी जगह पे जो यहाँ के मुकामी पौधे हैं उनको लगाने का जो काम है वो शुरू किया जाएगा। तो F9 पार्क में इस वक्त हम मौजूद हैं। यहाँ पर पेपर मलबरी को ख़त्म कर दिया गया है और यहाँ पर लोकल पौधे लगाना शुरू कर दिए गए हैं। इस वक्त डॉक्टर रज़ा भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि इन्वायरमेंट के नाम एक बड़े नाम है और पौधे लगाने में गार्डन्स के हवाले से और इन्वायरमेंट के हवाले से इनका नाम एक सनद के तौर पे जाना जाता है। इनसे बात करते हैं। सर, पहले तो ये बताइएगा कि आखिर इस फ़ैसले को आप किस नज़र से देखते हैं कि इस्लामाबाद से ये दरख्त ख़त्म हो जाना चाहिए? क्या इतना ही बुरा है ये दरख्त? अब कोई भी दरख्त बुरा नहीं होता है और देखना पड़ता है कि ये स्पीशी जो हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, इसके हमारे माहौल पे, हमारे बायोडाइवर्सिटी पे, हमारे ह्यूमन बीइंग्स पे इसका इम्पेक्ट क्या आ रहा है। मेरे हिसाब से, क्योंकि आई एम ए बॉटनिस्ट, जो भी चीज़ अल्लाह पाक ने क्रिएशन की है इस दुनिया में, उसका एक यूज़ है। विदाउट यूज़ ना हम पैदा हुए, ना इंसान, ना जानवर, ना पौधे। अब ये मलबरी जैसे आपका ज़िक्र किया, ये आज की बात नहीं है, ये लास्ट 3 डिकेड से ये जो पॉलन एलर्जी का इशू वो इतना इंक्रीज़ और बढ़ रहा है। आप जाएं NIH के पास तो वो आपको सारी डेटा देंगे, मेरे पास भी डेटा है कि इसकी वजह से कितने प्रॉब्लम्स हुए हैं। असल चीज़ है लोगों को एजुकेट करना, क्योंकि अभी भी मैं इधर जहाँ खड़ा हूँ, यहाँ मैं लोगों के साथ, मैनेजमेंट के साथ, मैं वॉलंटियरली, क्योंकि आई एम ए ट्रेंड बटनिस्ट एंड एनवायरमेंटलिस्ट, बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन इज़ माय फील्ड। तो एजुकेशन उस वक्त भी उन लोगों को, जब उन्होंने प्लांटेशन करवाई, मैसिव तरीके से प्लांटेशन करवाई, उसमें एक टर्म यूज़ होता है जो इन्वेसिव स्पीशीज़। ये इन्वेसिव स्पीशीज़ ऐसे हैं, अगर कहीं रश में, फॉर एग्ज़ाम्पल किसी क्राउड में एक बंदा ऐसा आएगा जो आपकी थोड़ी सी स्पेस में पहले तो इंटर होगा, फिर वो ख़ुद अपनी जगह ख़ुद ऐसे बनाएगा जो लोकल जो भी उधर खड़े वो ख़त्म होते जाएंगे और उन पे वो डोमिनेंट हो जाएगा। तो ये मलबेरी की जो ग्रोथ पैटर्न है, साइंटिफिकली दे आर इन्वेसिव प्लांट्स। और सर देखिए, मैं आपकी बात काट रहा हूँ, लेकिन उस वक्त देखा गया इसका बड़ा एक अच्छा रिजल्ट आया, इस्लामाबाद सरसब्ज हो गया। अब अचानक से इसको काट दिया गया। काफ़ी हद तक जो है यहाँ पर हमें खाली जगह नज़र आ रही है। लोकल पौधे यहाँ पर लगाए गए हैं। ये कितने अरसे में उसकी जगह ले सकेंगे? मेरा काम ही ये है कि आप लोगों को एजुकेट करना है। ये नेचुरल सिस्टम है, इसमें एक स्ट्रेटेजी होती है। ये जो लोगों ने काम किया है वो बड़ा प्लानिंग से किया है कि ये जब इन्वेसिव स्पीसीज़ या मलबेरी ख़त्म की जाए, आप इधर सब तरह जिस तरह भी देख रहे हैं कि यहाँ पे प्लांटेशन हो रही है, और ये जब मलबेरी था तो ये हमें नज़र नहीं आता था, ये ब्यूटीफुल लैंडस्केपिंग। ये ब्यूटीफुल लैंडस्केपिंग अगर आप नज़र दिखाएं कि किस तरह से कंटूअर्स एंड नेचुरल लुक है, जो लीवर्ड विंडवर्ड डायरेक्शन ये जो बने हुए हैं, तो इसके साथ ये वेजिटेशन या प्लांटेशन, ये ट्रीज़ वो हुए हैं जो हमारे नेचुरल हैं या नेचुरलाइज हो चुके हैं। स्क्रीन मिल जाएगा, लेकिन ये जो दरख्त हैं तकरीबन 10-10, 12-12 फीट के तो अभी हैं। इनको मुकम्मल तनावर दरख्त बनने हुए कितना अरसा लगेगा? एक भरपूर जंगल जिसके लिए F9 पार्क जाना जाता था, वो हमें कब तक देखने को मिल सकता है? क्या हम एक टाइम पीरियड जो है अपने सामने रख सकते हैं? अब देखें ना, देयर आर नंबर ऑफ स्पीशीज़, कोई 12-15 किस्म के दरख्त लगाए गए हैं। हर किसी का अपना बिहेवियर है, और ये एक्टिविटी बजाय इसके जो हम हर साल उसका विक्टिम रहे हैं मलबरी का, व्हाई नॉट साइंटिफिकली टेक्निकली हम कोई फेजिंग करें कि हम उसको स्पेस वाइज, जैसे ये एक बड़ा कनेक्टिव
ایک موو ہے کہ پہلے لیٹس اسٹارٹ فرام ملبری کو ختم کر کے اور اپنی نیچرل ویجیٹیشن یا نیچرل ٹری سے کور کریں. یہ آپ نیچر کے ساتھ کھیل رہے ہیں, یہ آپ وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. اس کو ٹائم لگے گا, اس میں 5 سال لگیں گے, 10 سال لگیں گے, 15 سال لگیں گے, لیکن موو جو ہے بڑی سائنٹیفک ہے. سر یہ اسلام اس طرح آباد سے ہی کے ہوگا. اسلام آباد کے ابھی بھی بہت سے پاکٹس ایسے ہیں جہاں پر پیپر ملبری موجود ہے. F9 پارک کے اندر ابھی بھی موجود ہے, درخت لگے ہوئے ہیں. تو ان کو ریموو کرنے کا کیا طریقہ کار ہوگا؟ اگر ہم نے فیصلہ کر ہی لیا ہے کہ ہم پولن کو ختم کریں گے, ملبری کو ختم کریں گے, تو ابھی تو جسٹ ہم نے یہ چھوٹا سا پورشن جو ہے اس کے اوپر کام کیا ہے, باقی تو پولن ویسے ہی شہر میں کے اندر موجود ہے, تو اس کو کیسے ختم کریں گے؟ دیکھیں نا, یہ ایک ونڈو ہے جہاں سے انہوں نے ختم کیا ہے, ریپلیس کیا ہے. یہ میں ختم بھی نہیں کہوں گا, میں اس کو کہوں گا یہ ریپلیس کیا ہے وتھ اے نیچرل ٹری کور سے. ابھی جیسے اس طرح سے یہ ایک ایگزامپل ہے, یہ ایک پروجیکٹ ہے, اس کی سکسیسفل رزلٹ کو دیکھ کر آپ کسی اور ایریا میں چلے جائیں, آپ شکر پڑیاں میں چلے جائیں, آپ دوسری جگہ پہ جہاں پہ ان کی ڈینسٹی, کیونکہ آپ جب پولن کی اسٹڈی کرتے ہیں یا ڈیٹا دیتے ہیں, ہر ایریا کی ڈیفرنٹ ہوتی ہے. F11 کی ڈیفرنٹ ہوگی, تو G10 کی ڈیفرنٹ ہوگی, I8 کی ڈیفرنٹ ہوگی, وہ ڈپینڈنگ اپان دی ڈینسٹی آف دی پاپولیشن آف ملبری. تو جیسے یہ ایک چھوٹا اگزامپل ہے یا یہ ایک ونڈو بنایا ہے جہاں پہ انہوں نے ریپلیس کیا ہے وتھ نیچرل ٹری, اسی کو لے کر پھر آگے آپ ایکسٹینڈ کریں ان ڈفرینٹ ایریاز جہاں پہ کنسنٹریشن زیادہ ہے پولن گرین کی. یہ جو ہم ختم کر رہے ہیں یا ریپلیس کر رہے ہیں پیپر ملبری کو, اس کا ماحول کے اوپر کتنا اچھا امپیکٹ آئے گا یا برا امپیکٹ آئے گا؟ برا امپیکٹ اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ درخت ہمارے پاس ختم ہوئے ہیں, اچھا اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ پولن تھوڑا سا کم ہوگا. دونوں کے حوالے سے بتائیں. ابھی میرے حساب سے تو درخت ختم تو نہیں ہوئے. یہ سسٹم ہے, یہ نیچرل سسٹم ہے. اگر ہم ایسے نہیں کریں گے تو ہاؤ وی آر گوئنگ ٹو کنٹرول ملبری پلانٹیشن, یا جو ہم نئے پلانٹس جو لگائے ہیں وہ کیسے لگائیں گے؟ اس کا کوئی نیگیٹو امپیکٹ کیا ہے؟ نیگیٹو امپیکٹ تو نہیں ہے, یہ پازیٹیو امپیکٹ ہے. یہ جو پالیسی ڈیسیشن میکرز ہیں, آئی اپریشیٹ دیم کہ انہوں نے یہ اسٹیپ لیا ہے جو ہماری نیٹو ٹریز اور اسپیسیز کو انٹروڈیوس کر رہے ہیں. تو یہ ایک پروسیس سے انہوں نے جو ڈیسیشن لیا ہے, بڑا سائنٹیفکلی اور ٹیکنیکلی لوگوں کو انوالو کر کے انہوں نے یہ لیا ہے. یہ آپ اس وقت تو ابھی آپ کو یہ بیرن علاقہ لگ رہا ہے نا, میں 6 ماہ کے بعد آپ کو کہتا ہوں یہاں آپ کو یہ گرین, ساری زمین گرین نظر آئے گی. 6 ماہ کے بعد یہ ساری زمین گرین نظر آئے گی, کیونکہ یہاں پر ابھی درخت لگائے جا رہے ہیں. 6,000 پیپر ملبری کے جو درخت ہیں یہاں سے ختم کیے گئے ہیں, اور ان کی جگہ پر 18,000 لوکل پودے لگائے گئے ہیں, جو کہ آئندہ کچھ سالوں کے اندر یہاں پر اپنی جو بہار ہے بڑے ہی شاندار طریقے کے ساتھ دکھا رہے ہوں گے. اور خاص طور پر اگر ہم بات کرتے ہیں پولن کی, تو پولن کو ختم کرنے کا جو آغاز ہے وہ تو یہاں سے ہو گیا ہے, لیکن پولن ابھی مکمل طور پر ختم نہیں ہوگی, کیونکہ ابھی بھی اسلام آباد میں شکر پڑیا کا جو جنگل ہے, H8 میں جو پودے لگائے گئے ہیں, ایون کہ اگر نفیس مجھے آپ کو دکھا سکیں یہ پیچھے, کہ یہاں پر ابھی بھی ایک بڑی تعداد ہے پیپر ملبری کی جو موجود ہے اور اسلام آبادیوں کو کچھ حد تک متاثر کر سکتی ہے. لیکن سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اب ان کو ریموو کرنے کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہو چکا ہے, اور ان کی جگہ پر لوکل پودے لگائے جائیں گے جو کہ کچھ سلو ضرور ہوں گے, مگر یہاں کے مقامی ہوں گے اور یہاں کے مقامیوں کو فائدہ پہنچائیں گے, نہ کہ ان کو پولن الرجی کا تحفہ دیں گے.